हेलो, अस्सलाम वालेकुम सर, मीर वसीम बोल रहा हूँ साउथ कोरिया से। इंतजार हुसैन साहब, आप खैरियत से हैं? जी नवाज़ करम। सबसे पहले तो सर आपका शुक्रिया कि आपने वक्त निकाला, और सर आपकी तहरीरों से हमने लिखना, पढ़ना और बोलना सीखा है। बहुत शुक्रिया एक बार कमर, जो कि सर सोशल मीडिया पे आलमी अफसाना फोरम उन्होंने बनाया है, और देखते ही देखते दुनिया भर से अफसाना नगार उसमें बहुत ही ज़्यादा हज़ारों की तादाद में शामिल हो गए हैं, और बहुत ही बड़ा अदबी कारनामा सर अंजाम दिया उन्होंने। मैं आपसे पूछना चाहूँगा कि आप आलमी अफसाना फोरम और उसकी इंतज़ामिया के बारे में क्या कहते हैं सर? तो आपने अफसाना फोरम बनाया है, बहुत अच्छी बात है। अगर दूसरे अफसाना निगारों की तरफ से कोई अच्छा रिस्पॉन्स आया है तो ये भी बहुत खुशगवार बात है। तो और किस किस्म का आपका इंतजामिया है और क्या प्रोग्राम है? जी सर आलमी अफसाना फोरम की जो इंतज़ामिया है उसमें से ज़्यादातर लोग जो हैं वो मुल्क से बाहर हैं। वहीद अमर कमर जो कि इस फोरम के बानी हैं, वो पहले सर लंदन में थे, अब वो फ्रैंकफर्ट में होते हैं, जर्मनी में। और बाकी लोग जो हैं इंतज़ामिया में शामिल, उसमें अंजुम जी हैं वो इंडिया से हैं, और साइमा शाह वो भी लंदन से हैं, और आपके लाहौर से ज़ुबैर सियाफ और मरियम समर को शामिल किया गया है। सर मैं आपसे पूछना चाहूँगा कि आपका क्या पैगाम है यहाँ पे, क्योंकि इस फोरम में नए लिखने वाले भी बहुत हैं। नए लिखने वालों के लिए आपका क्या पैगाम है? और सर ये भी फरमाइएगा कि एक अच्छा अफसाना निगार बनने के लिए किन किन मतलब क्या होना चाहिए एक मुसन्निफ में? देखिए, वो उसके लिए जो अच्छा लिखने वाला है, जिसके यहाँ लगन है, तो उन्हें किसी पैगाम की जरूरत नहीं है। और पैगाम जो है जो दिए जाते हैं वो लिखने वाले को खराब करते हैं, उसकी मदद कोई नहीं करते। तो एक तो बात ये है, तो ये है कि उसका अपना तजर्बा होना चाहिए जिंदगी का, और ये कि उसका मुतालिया भी उतना ही वसी होना चाहिए। तो बाद ये लिखने वालों को हमने ये भी देखा है अपने मुल्क में कि वो अपना जो फिक्री उनका रिहानत है और जो जज्बा है उस पर ज्यादा एतबार करते हैं, और मुताले को ज्यादा वक्त नहीं देते और ज्यादा अहमियत नहीं देते। ये गलत बात है। जो असतज़ा हमसे पहले गुजर चुके हैं हमारी ज़बान में, हमारी ज़बान के अलावा उन ज़बानों में, जिनकी तहरीरें हम तक तर्जुमे के जरिए से पहुँच जाती हैं, अंग्रेजी के जरिए से, उर्दू के जरिए से, तो वो भी हमारे पेश नजर होने चाहिए जितना मुमकिन है। तो जितना आपका मुशाहिदा वसी होगा और जितना आपका मुतालिया गहरा और वसी होगा, उतना ही आपको आपकी जो सलाहियत है लिखने की और सोचने की, उसे तक़वियत मिलेगी। यही मैं कह सकता हूँ। अस्सलाम वालेकुम सर, इफ्तिखार आरिफ साहब बोल रहे हैं? जी मैं अर्ज़ कर रहा हूँ। सर मैं मीर वसीम बोल रहा हूँ साउथ कोरिया से। कैसे मिजाज हैं आप? खैरियत से हैं? अल्हम्दुलिल्लाह सर, आप कैसे हैं? ठीक हैं? अल्लाह के साथ है, बहुत शुक्र है। अल्लाह आपको जिंदगी दे, सेहत दे। सर कल भी बात हुई आपसे, और कल मैंने आपसे जिक्र किया था कि कुछ दोस्तों ने आलमी उर्दू अफसाना फोरम बनाया है, और बहुत ही बड़ा काम किया उन्होंने। दुनिया भर से दुनिया के कोने कोने से अफसाना निगारों को शामिल किया, और बहुत अच्छी महफिल है वहाँ पे। तो आपका क्या ख्याल है, आप क्या पैगाम देना चाहते हैं आलमी उर्दू अफसाना फोरम की इंतजामिया को? जब अफसाने की तरवीज और फरोग में लिखने वालों के अलावा एक बड़ा काम रिसालों का था। बड़े रिसाले थे, और आप था, फनून था, नया दौर था। ये रिसाले जब करते थे तो इसमें पाक हिंद के मुमताज और सारा निगार नए भी और पुराने भी उसमें शरीक होते थे। लेकिन रफ्ता रफ्ता रिसाले जो है वो होते गए। अब ले लेकर कराची से हमारा एक रिसाला है दुनियादाद, और कबाल का रिसाला है। आज ये दो रिसाले निकलते हैं जिसमें अफसानों को और अफसानों की तराजम को जगह होती है। चुनांचे जो और छोटे छोटे रिसाले निकलते हैं, कभी दो निकल के बंद हो जाते हैं, कभी चार निकल के बंद हो जाते हैं,
اور شاعری اس میں اچھی چلتی ہے، مگر افسانے پر اس طرح توجہ نہیں دی گئی۔ یہ ایک بہت بڑا کام ہے، اور یہ جو موجودہ سہولتیں ہیں مشین کی، ٹیکنالوجی کی اور انفارمیشن ٹیکنالوجی کی، اس کو استعمال کر کے جو فورم بنایا گیا ہے، یہ کئی اعتبار سے ایک تو یہ کہ کوئی بھی چیز جو ادب سے تعلق رکھتی ہو اگر میں آئے اور اس کے تدریج فروغ میں معاون و مومن ہو تو اس کا خیر مقدم کیا جانا چاہیے۔ اور یہ جو افسانے کے لیے انٹرنیشنل فورم بنایا ہے، اس میں دنیا بھر کے شعراء کے افسانہ نگار، خاص طور پر جو نئے لکھنے والے ہیں، ان کو پڑھنے کا اور ان کو دیکھنے کا موقع ملتا ہے، اور جو ایک دوسرے کے قریب آتے ہیں تو ان کو یہ جان کر ظاہر ہے کہ خوشی ہوتی ہے کہ یہ ہماری برادری کے آدمی ہے، ایک ایسیڈیٹی کا احساس ہوتا ہے، ایک برادری کا احساس ہوتا ہے، اور ایک جو خاندان ہے لکھنے والوں کا، اہل علم کا جو خاندان ہوتا ہے، یہی دراصل وہ خاندان ہوتا ہے کہ اس کے استقامت میں کوشش کرنی چاہیے۔ تو یہ ایک بڑا کام ہے، اور ہر آنے والا دن جو ہے وہ اس بات کی تصدیق کرے گا کہ وہی زبانیں اپنی ترقی کریں گی جو نئی ٹیکنالوجی کے ساتھ اپنے آپ کو جوڑے رکھیں گی، اور یہ اقدام ایک بہت ہی مثبت اقدام ہے، اس کو سراہا جانا چاہیے۔ السلام علیکم سر۔ وعلیکم السلام۔ سر امجد صاحب بول رہے ہیں؟ میں بول رہا ہوں جی۔ سر میں میر وسیم بول رہا ہوں ساؤتھ کوریا سے۔ جی بالکل میں جان گیا سر، اللہ کا شکر سر۔ عالمی اردو افسانہ فورم میں آپ کو خوش آمدید سر۔ سب سے پہلے تو آپ کا شکریہ کہ آپ نے وقت نکالا، اور ہماری اس میں بہت حوصلہ افزائی ہے اور عزت افزائی ہے۔ سب سے پہلے سر میں انتظامیہ کا تعارف کروانا چاہتا ہوں آپ سے، اس کے بعد بات شروع کرتے ہیں۔ اس سفر کو سر محمد ابراہیم مجیب صاحب نے شروع کیا، اور بعد ازاں سر وحید احمد قمر، نور العین ساحرہ، زبیر سیاف، افشا بخاری اور مریم سمر نے دن رات محنت کی اور اس کو کامیاب بنایا سر۔ یہاں پر یہ سر چند سال قبل شروع کیا، لیکن اس وقت پوری دنیا کے کونے کونے سے افسانہ نگار یہاں موجود ہیں، اور ہزاروں کی تعداد میں افسانہ نگار موجود ہیں، اور افسانے پیش کیے جا رہے ہیں، اور بڑی بھرپور گفتگو ہو رہی ہے اس پر۔ یہاں پہ سر چند دوستوں کا نام میں سر ضروری سمجھتا ہوں جنہوں نے اس فورم کو چار چاند لگا دیے، بہت ہی سینئر لکھنے والے ہیں، اور ان میں سر اقبال حسن خان صاحب ہیں، نعیم بیگ صاحب ہیں، اور سر اقبال حسن آزاد صاحب ہیں، اور فرخ ندیم صاحب شامل ہیں۔ سر آپ کیا پیغام دینا چاہیں گے اردو افسانہ فورم کی انتظامیہ کو سر؟ جو سب سے پہلا پیغام ہوتا ہے وہ تو ایک خیر سگالی کا ہی ہوتا ہے، جس کو آپ حوصلہ افزائی بھی کہہ سکتے ہیں۔ مجھے اندازہ ہے کہ مجھے موقع ملتا رہتا ہے دنیا میں بہت سفر کرنے کا اور اپنی کمیونٹی سے ملنے کا، تو مجھے اندازہ ہے کہ آپ لوگ چاہے پروفیشنل ہوں، چاہے بزنس مین ہوں، چاہے کچھ، تو ایک خاص اپنے وطن سے دور اپنے بچوں کے لیے ایک رزق کمانے کے لیے یہ ایک تنہائی کا دکھ جو ہے، دوری کا، وہ برداشت کر رہے ہیں۔ اور ایسے میں اگر آپ ادب کے لیے، شعر کے لیے یا فنون لطیفہ کے لیے بھی وقت نکال پائیں تو یہ بہت ہی عمدہ بات بھی ہے، بہادری کی بات بھی ہے، اور مستحسن بات بھی ہے۔ تو اس کے لیے تو آپ سب لوگوں کو جو بھی تنظیم سے متعلق ہے ان کو میں مبارک دینا چاہتا ہوں کہ انہوں نے تمام تر جس کو کہنا چاہیے ناخوشگوار حالات کے باوجود نامسائل ادب کے ساتھ اپنا رشتہ جوڑا ہوا ہے۔ سر بہت شکریہ آپ کا۔ میں یہ بھی سر آپ سے پوچھنا چاہوں گا کہ آپ کا کیا پیغام ہے نئے لکھنے والوں کے لیے؟ نئے لکھنے والے کے لیے جی وہی پیغام ہے جو ہمارے بزرگوں نے ہمیں دیا تھا، اور وہ یہ ہے کہ ہمیں سب سے پہلے تو دل لگا کر پڑھنا چاہیے اپنے کلاسکس کو خاص طور پہ، اور اپنے جو سینئر کنٹمپریری ہیں ان کے اوپر جتنا زیادہ ہم ان کو پڑھیں گے
उतना ही ज्यादा हमारा अपना मन जो है वो निखरेगा और उसमें चमक दमक और क्या कहना चाहिए एक लास्टिंग तस्वीर जो है वो पैदा होगी। तो मैं तो नए लिखने वालों को सबसे पहला मसला तो यही देता हूँ कि लिखने की स्किल जो है अभी तो अल्लाह ने उनको दी है, आर्ट जिसको कहते हैं, लेकिन इसका क्लास जो है जो सीखने वाली चीज है, अक्वायर करने वाली चीज है, वो हमें अपने बुजुर्गों के से ही मिलती है। तो जितना अफसाना आप पढ़ेंगे ज्यादा तो नो उतना ही आपका विजन बड़ा होगा और उतना ही आपको ज्यादा बेहतर अंदाज जो है एक्सप्रेशन के वो मिलेंगे और किसी में से फिर आपका अपना अंदाज भी देखना है। जी, हमारी खुश किस्मती के हमारे साथ लाइन पे मौजूद है जनाब पीरजादा कासिम साहब। सर अस्सलाम वालेकुम। सर आपकी शायरी के हवाले से बात हो रही थी और क्या जिंदा शेर कहे आपने। अगर आपको उर्दू शायरी की शान और उर्दू शायरी की पहचान और उर्दू गजल की आबरू कहा जाए तो गलत ना होगा। सर आपकी मोहब्बत है, देखिए इतना दूर बैठे हुए हम आपस में बात कर रहे हैं और अदब ज़बान और उसकी सकाफत यही खूबसूरती होती है। अदब जो है वो शायरी हो या कुछ वो सब इंसानियत से जुड़ा होता है और इंसानियत का और इंसानियत की फजीलत का दर्ज रहता है। तो वही चीजें शायरी में भी आती हैं, लोग पसंद करते हैं। तो ये तो बहुत खुशी की बात है कि आपके सोर्स की वजह से इतने लोगों से बात हो रही है। बहुत शुक्रिया आपका। बहुत शुक्रिया सर। एक हमारे मुआशरे में किताब का क्या किरदार होता है और जो किताब को जिंदा कैसे किया जा सकता है। हाँ, किताब का रिश्ता तो बड़ा जबरदस्त रिश्ता है। अब जाहिर है कि एक किताब तो वो है कि जिसकी मेरी नस्ल के लोगों को आदत है कि जब तक वो हमारे हाथ में ना हो, हमारे सीने से लगी भी ना हो, हमारे तकिए के फराने सोते वक्त न रखी हो, तो उस वक्त तक चैन नहीं पड़ता जब तक कि आप उसे छू न लें और आपके हाथ में ना हो। मगर आजकल लोग जो है वो जाहिर है नेट पे है और वो किताबें मुख्तलिफ जरिए से हासिल करते हैं, पढ़ भी रहे हैं। लेकिन ये कि किताबें छपना और किताबों की तक़सीम और किताबें पढ़ना ये बड़ी फजीलत की बात है। देखिए इसमें मैं एक नुक्ता आपको बताऊं, शायद हमारे सुनने वाले हर चीज जो है ना वो वक्त के साथ बदलती जा रही है। अब आप देखिए कि जिस टेलीफोन पे हम बात कर रहे हैं आपस में, कुछ ही अरसा गुजरेगा कि इसमें नई जिद्दत पैदा हो जाएगी और ये बिल्कुल नए उसके साथ सामने आ जाएगा, जिसको हम आज के जमाने में कहते हैं वैल्यू एडिशन। तो एडिड वैल्यू के साथ चीजें नई होती हैं, ज्यादा कारामद और ज्यादा अहम बन के सामने आती हैं। मगर सवाल ये पैदा होता है कि इंसान उसमें वैल्यू एडिशन कैसे होती है। वैल्यू एडिशन होती है जो अखलाकियात की तरबियत है। वैल्यू एडिशन होती है जब आप पढ़ते हैं, जो शख्स जिसे आप कहते हैं कंसेप्चुअल टीचर, जिसके पास ज्यादा कंसेप्ट है, तो जब आप पढ़ेंगे तभी तो आपके कंसेप्ट बढ़ेंगे, यानी आपको ज्यादा आगाही हासिल होगी, आप ज्यादा चीजों को जान जाएंगे। ये तो उसी वक्त मुमकिन है कि जब आप पढ़ें। तो ये तो रीडिंग हैबिट्स हम कहते हैं ना, पढ़ना, मुताला, तो ये बहुत अच्छी बात है। इससे वैल्यू एडिशन होती है इंसानों में। जी अस्सलाम वालेकुम, मैं मीर वसीम बोल रहा हूँ साउथ कोरिया से। आप खैरियत से हैं? बानो खुर्शीद साहबा, आपका नाम लेते ही हमारे जहनों में आपका शाहकार नावल राजा गिद्ध जहन में आ जाता है।
کہ ناول لکھتے ہوئے کیا آپ کو معلوم تھا کہ آپ نے ایک ایسا ناول لکھ دی ہے کہ جو اردو ادب کی شان اور آپ کی پہچان بن جائے گا؟ بہت خوبصورت ناول آپ کا. تو آپ نے کوئی خاص ٹائم رکھا ہوا تھا لکھنے کا؟ اتنا شاندار آپ نے اتنی یکسوئی سے لکھا. اچھا وہ ایک وقت کون سا وقت تھا؟ وہ صبح کا؟ مانا خوشی صاحبہ بہت بڑی ادبی شخصیت ہے آپ کی اور آپ نے بہت کچھ اردو ادب کو دیا. مانا خوشی صاحبہ بہت شکریہ، بہت اچھا لگا آپ سے بات کر کے. کیونکہ آپ بیمار ہیں، زیادہ وقت نہیں لینا چاہتا آپ کا، تو انشاءاللہ پھر آپ سے بات ہوگی. اللہ تعالیٰ آپ کو زندگی دے، صحت دے، اور اللہ تعالیٰ آپ کو اپنی حفظ و امان میں رکھے. عالمی افسانہ فورم کی انتظامیہ اور میر وسیم آپ کے بہت ہی زیادہ شکر گزار ہیں، اور انشاءاللہ آپ سے بہت جلد پھر بات ہوگی. عالمی افسانہ فورم میں دنیا بھر سے شامل افسانہ نگاروں کو خوش آمدید. آپ سب کو میر وسیم کا سلام. عالمی افسانہ فورم کو 5 سال مکمل ہو چکے ہیں. بہت مشکل زمانوں میں بھی ہم اہل قلم کو دنیا بھر سے اکٹھا کرتے ہیں. عالمی افسانہ فورم کا مقصد افسانہ نگاروں کو عالمی سطح پر متعارف کروانا ہے. ہم اپنا کام کرتے رہیں گے، اپنے حصے کی شمع جلاتے رہیں گے. عالمی افسانہ فورم کی نظر نئے لکھنے والوں پر بھی ہے. ہماری کوشش ہوتی ہے کہ ہر سال نئے لکھنے والوں کو متعارف کروایا جائے. عالمی افسانہ فورم لکھنے والوں کی ہر دستک پر دروازہ کھولے گا. ہم لکھنے والوں کی آبیاری کرتے رہیں گے. آپ کا لکھا ہوا لفظ خوشبو کی طرح ہے، مگر اس خوشبو کو 4 سو پھیلانے کے لیے ہوا کا جھونکا چاہیے. عالمی افسانہ فورم یہ کام بخوبی سر انجام دے رہا ہے. افسانے کی ترویج کا خواب جو ہم نے دیکھا ہے اسے ہم سب مل کر پورا کریں گے. آپ لکھتے رہیے کہ لکھتے رہنا دھڑکتے دل کی علامت ہے. عالمی افسانہ فورم اور اس کے ایڈمنز میلے میں آپ کی بھرپور شرکت پر آپ کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں. آپ کا خیر خواہ میر وسیم. کئی راستوں سے آتے ہوئے فکر و فہم کے دریا جب ایک ساتھ مل کر بہنے لگے تو ان میں موتی ہیرے جواہرات ملتے ہیں. عالمی افسانہ فورم میں مختلف ملکوں سے لوگ اپنے افسانے پیش کرتے ہیں اور ان پر پوری دنیا سے تبصرے آتے ہیں. لوگ پسند بھی کرتے ہیں اور اعتراضات بھی کرتے ہیں، لیکن محظوظ سبھی ہوتے ہیں. ہم سب ایڈمنز بھی الگ الگ ممالک میں رہ کر ایک پلیٹ فارم پر کام کر رہے ہیں. ہمیں ایک دوسرے سے سیکھنے اور سمجھنے کا موقع ملا ہے. سب سے پہلی اور سب سے خوبصورت بات یہ ہے کہ ہم ایک دوسرے پر اپنے خیالات جذبہ نہیں کرتے، بلکہ اپنی انفرادیت قائم رکھتے ہوئے راستے بناتے ہوئے جاتے ہیں. 2015 میں وحید قمر نے مجھے ایڈمن بنایا. یہ میری خوش نصیبی ہے کہ مجھے ان سب کے ساتھ مل کر کام کرنے کا موقع ملا. وحید قمر دیار غیر میں مختلف امتحانوں سے گزرتے ہوئے اپنے اندر کی تمام خوبیاں سمیٹے ہوئے اردو زبان کو بلندی پر لے جانے کے لیے کوشاں ہیں. ان کی فنی بصیرت کمال کی ہے. اپنے کام کے لیے لوگوں کے اختلاف رائے ہو یا تنقید یا اپنے خلاف پروپیگنڈا کسی بات کی پرواہ نہیں کرتے اور اردو کی ترویج مسلسل مصروف ہیں. دوستوں کے بہت اچھے دوست، محبت بھری معصوم سی مسکراہٹ لیے ہوئے اس محفل میں جلوہ گر ہیں. رشتوں کا اعتبار، وفاؤں کا انتظار. ہم بھی چراغ لے کے ہواؤں میں آئے ہیں. دوسری 2 ایڈمنز سائمہ شاہ اور اسماء حسن اپنی تمام ذمہ داریوں کے ساتھ ملازمت، بچے اور گھر کی ساری ذمہ داریاں نبھاتے ہوئے اردو زبان کے فروغ کے لیے پیش رہتی ہیں اور اپنے قیمتی مشوروں سے فورم کو اونچائیوں پر پہنچانے کے لیے ہمہ وقت تیار ہے. بہترین تنقید نگار اور بے حد حقیقت پسند اقدامات کرنے والی یہ دونوں اس بزم کی روح رواں ہے. انگلیاں ہیں کہ موم کی شمع فکر کے راستوں پہ روشن ہیں. میر وسیم صاحب کے لیے کیا کہوں، بے حد حساس طبیعت رکھنے والے، بے حد شائستہ ممبر ہیں.
जो महफिल में अपने अशार और दिलचस्प जुमलों के फूल बिखेरते रहते हैं, मगर साथ ही साथ इस महफिल के मकसद को फरामोश नहीं करते, बल्कि उर्दू की तरवीह में अपने आप को सामने लाए बगैर हर मुश्किल तरीन काम करने के लिए हमेशा तैयार नजर आते हैं। उनकी काबिलियत, फिक्र और मुशाहदात इस बज़्म के लिए सरमाया है। दुनिया की नजरों से ओझल रहकर उर्दू की खिदमत करना उन्हें ज्यादा पसंद है। बकौल उनके दुनिया तमाशाई मरियम समद के बारे में क्या कहूँ। इस महफिल के ऐसे मेंबर हैं जिनका कोई नेमुल बदल नहीं, नहायत ज़ौक़ व शौक़ से अपनी खिदमत उर्दू ज़बान की तरवीह को देती हैं। हर काम में महारत हासिल है। हर महारत को फोरम पर लाने के लिए नए नए मौके तलाशती हैं, नए नए मंसूबों से फोरम को फैज़याब करती हैं। एक नर्म मुस्कुराहट हमेशा लबों पर जगमगाती है। किसी बात से दिल दुख भी जाए, चंद लम्हों के बाद ही उस तकलीफ बात को भूल कर फिर अपनी जिम्मेदारियां संभाल लेती है और हंसती मुस्कुराती हम सबसे आ मिलती हैं और फिर इसी जोश खरोश से उर्दू की तरवीह के लिए मसरूफ हो जाती है। इतना सच बोल के होठों का तबस्सुम न बुझे, रोशनी खत्म न कर आगे अंधेरा होगा। हम सब यही चाहते हैं कि साथ रहकर कुछ ऐसा काम अंजाम दे जाए कि ये फोरम उर्दू की तारीख बनकर याद किया जाए। कोशिश के बावजूद ये इल्जाम रह गया, हर काम में हमेशा कोई काम रह गया। खुदा हाफ़िज़। अस्सलाम वालेकुम, मैं अस्मा हसन हूँ और आप मुझे एक अफसाना निगार और आलमी अफसाना फोरम की एडमिन की हैसियत से जानते हैं। सोशल मीडिया पर मौजूद मुख्तलिफ प्लेटफॉर्म अदब की तरवीज में अपना हिस्सा डाल रहे हैं और इस सिलसिले में आलमी अफसाना फोरम अहम किरदार अदा कर रहा है, जो हर साल दुनिया भर से मौसूल होने वाले निगारशात को इस प्लेटफॉर्म का हिस्सा बनाकर न सिर्फ नए लिखने वालों की हौसला अफजाई करता है, बल्कि असातिज़े अदब की तख्लीकात को फोरम की जीनत बनाते हुए पुख्ता कलमकारों की तहरीरों में निखार पैदा करने का सबब भी बनता है। मजीद इतना ही कहूँगी कि कलम उस वक्त तक मट्टी है जब तक आपकी फिक्र परवाज करने की सलाहियत से महरूम है, और ये परवाज वुस्ते मुतालिया की तलबगार है, क्योंकि आड़ी तिरछी लकीरें तो सब खींच लेते हैं, मगर उन लकीरों से खूबसूरत अल्फाज को जन्म देना मायने रखता है। ये अल्फाज आपका अपना रूप है, इसीलिए तो ये आपकी तख्लीक कहलाते हैं। अपनी तख्लीक के साथ वक्त गुजारेंगे तो फिक्र को उड़ान मिलेगी, और आलमी अफसाना फोरम अदब की इस उड़ान में हमेशा आपके साथ है। लिखते रहें, इल्म और अदब की तरवीज में अपना हिस्सा डालते रहें कि हम सब एक दूसरे से सीखते हैं। सलामत रहें। मैं वहीद कमर, मुंतज़िम आलमी अफसाना फोरम, फ्रैंकफर्ट जर्मनी से आपसे मुखातिब हूँ। आलमी अफसाना फोरम सोशल मीडिया पर कायम अफसाना निगारों का एक आलमी फोरम है, जिसे 15 जुलाई 2015 को बनाया गया था। मेरे साथ दीगर मुंतज़मीन में अलीगढ़ हिंदुस्तान से मोहतरमा अंजम किदवाई, साउथ कोरिया से मोहतरम मीर वसीम, लंदन यूके से मोहतरमा साइमा शाह और पाकिस्तान से मोहतरमा अस्मा हसन और मरियम समर साहिबा शामिल हैं। फोरम के बुनियादी मकासद में से एक अफसाना निगारों को आलमी सतह पर एक दूसरे के करीब लाना और एक प्लेटफॉर्म मुहैया करना है। इस मकसद के लिए हर साल यहाँ एक ऑनलाइन अफसाना मेला मुनक्कद किया जाता है। ये अमर बाइस खुशी है कि पाक व हिंद की हुकूमतों के दरमियान टूटते बनते गैर यकीनी ताल्लुकात और शर्तों पर नामसायद हालात के बावजूद हिंदो पाक के अफसाना निगार हर साल बाकायदगी से अफसानों के इस आलमी ऑनलाइन मेले में शामिल हो रहे हैं और आपस में अखुवत, मोहब्बत और भाईचारे के रिश्तों में बन चुके हैं। दोनों मुल्कों के दरमियान दोस्ती का रिश्ता तो एक ख्वाहिश और ख्वाब है, ताहम इस फोरम के जरिए पाक व हिंद के बहुत से अफसाना निगारों के बीच ऐसी मजबूत दोस्ती कायम हो चुकी है जिसका तसव्वुर तक सोशल मीडिया के दौर से कबल महाल था। इस फोरम पर अब तक पाक व हिंद के सैकड़ों अफसाना निगारों की तख्लीकात पेश की जा चुकी हैं। सरहद के दोनों इतराफ मौजूद अफसाना निगारों के अलावा यूरोप व अमेरिका के कहानीकार भी इस फोरम के जरिए एक दूसरे से मुतारफ हुए और दुनिया भर में फैले क़ारीन तक इनकी तख्लीकात पहुंची। बाज़ दोस्तों ने यही पहली बार इसी फोरम के जरिए एक दूसरे को जाना, दोस्तियां कायम हुई, किताबों के तहाइफ का तबादला हुआ और खलूस पर मबनी रिश्ते कायम हुए। काश
یہ خلوص کے رشتے دونوں ملکوں کی حکومتوں کے درمیان بھی قائم ہوں، آپسی مسائل حل کیے جائیں، فساد اور منافرت کی بجائے سرحد کے دونوں اطراف خوشحالی کا دورہ ہو اور ہند و پاکستان دو دوست ملکوں کی طرح اقوام عالم میں شانہ بشانہ کھڑے ہوں۔ میں سائمہ شاہ انتظامیہ کا کردار ہوں جو پس منظر میں ہی سفر اختیار کیے ہوئے، ایک ایسا سفر جہاں 5 سال کی مسافت کے بعد احساس ہوتا ہے کہ جیسے عمر گزری ہے اسی دشت کی سیاہی۔ عالمی افسانہ فورم ہمارا سب سے بڑا خاصہ انفرادیت ہے۔ ہم نے بہت سے ایسے قدم اٹھائے ہیں جو پہلے کبھی کسی آن لائن فورم نے نہیں آزمائے، اور پھر یہاں نئے پرانے دنیا بھر کے ادیب ہیں جو کسی بھی سرحد کے پابند نہیں ہیں، جہاں آپ کا قلم آپ کا سفیر ہے، آپ کی کہانیاں آپ کو لکھ رہی ہیں، موضوع سے لے کر کردار تک یہ فورم آپ کا کینوس ہے۔ آپ اپنے الفاظ کی دھنک بکھیر سکتے ہیں، خواہ آپ نئے لکھنے والے ہیں یا پرانے۔ عالمی افسانہ فورم کی انتظامیہ آپ کی بے حد مشکور ہے کہ آپ نے ہمیشہ ہر میلے میں، ہر ایونٹ میں ہمارا ساتھ دیا ہے۔ آپ کے بغیر یہ ایونٹس، یہ میلے اور یہ روزمرہ کی رونق بالکل ممکن نہیں ہے۔ مریم سمر کی طرف سے آداب اور عالمی افسانہ فورم کے کامیاب 5 سال مکمل ہونے پر مبارکباد۔ ترقی کا یہ سفر ہم سب نے مل کر طے کیا ہے اور انشاءاللہ آئندہ بھی ہمارا اور آپ کا یہ ساتھ اسی طرح جاری رہے گا۔ سوشل میڈیا کے اس پلیٹ فارم سے عالمی افسانہ فورم کو یہ امتیاز حاصل ہے کہ یہاں نئے لکھنے والوں کے ساتھ ساتھ اردو افسانوی ادب کے ان افسانہ نگاروں کی تخلیقات بھی پیش کی جاتی ہیں جو گزشتہ کئی برسوں سے لکھ رہے ہیں اور اپنے ملک کے ادبی حلقوں میں ممتاز حیثیت کے حامل ہیں، تاہم ان کا نام اور کام عام قاری درگزراں سے نہیں پہنچا جیسا کہ حق ہے۔ ہمارے قارئین ان تمام افسانہ نگاروں کی تخلیقات سے عالمی افسانہ فورم کی بدولت فیضیاب ہوئے اور افسانے کو سمجھنے میں خوب مدد ملی۔ ہم نے عالمی افسانہ فورم پر 10 سے زائد مختلف اور منفرد سلسلے شروع کیے جنہیں قارئین کی ایک بڑی تعداد نے سراہا اور اس میں بھرپور حصہ بھی لیا۔ عالمی افسانہ فورم کے مستقل سلسلوں میں اردو کے شاہکار افسانے، عالمی ادب سے انتخاب، تخلیق کار کا نام ظاہر کیے بنا، افسانہ ذرائع تنقید اور تبصرہ، فورم پر نئے آنے والے افسانہ نگاروں کا تعارف اور افسانہ، اثاثہ کے نام سے تخلیق کاروں کے افسانوں سے منتخب کردہ اقتباسات، نئے لکھنے والوں کی رہنمائی کے لیے ان کی تخلیقات برائے اصلاح، علمی و ادبی تنقیدی مضامین، افسانوی ادب کے حوالے سے سوالات، ویڈیوز اور ای بک شامل ہیں۔ ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کا یہ خوبصورت ساتھ مستقبل میں بھی اسی طرح بنا رہے گا۔ آپ کی رہنمائی اور حوصلہ افزائی نے ہمیں اردو افسانے کی مزید ترقی اور بہتری کے لیے اقدامات کرنے کا عزم بلند کیا ہے۔ دنیا کے کونے کونے سے افسانہ نگاروں کے شوقین اپنی کاوش عالمی افسانہ فورم پر شیئر کر کے اساتذہ اور عام قارئین کی رائے اور تبصروں سے اپنی تحاریر میں نکھار پیدا کرتے ہیں۔ عالمی افسانہ فورم نے ہر ملک سے افسانہ نگاروں کا ایک خوبصورت گلدستہ تیار کر رکھا ہے جو ہر سال ایونٹ میں اپنے افسانوں کی خوشبو سے ماحول کو معطر کرتے ہیں۔